क्यों आँख मिलाई थी, क्यों आग लगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि नमाज में कब, कैसे, क्या, कहाँ पढ़ा जाता है। एग्जाम्पल पे फजर की ले लेते हैं। फिर उसके बाद से आपको आगे बताऊंगा कि अगर 4 रकात की नमाज़ पढ़ रहे हैं, अगर सुन्नत पढ़ रहे हैं तो फिर कैसे पढ़ेंगे, फ़र्ज पढ़ रहे हैं तो कैसे पढ़ेंगे, और इमाम के पीछे फ़र्ज पढ़ रहे हैं तो कैसे पढ़ेंगे। जब आप नमाज के लिए खड़े होंगे तो सबसे पहले नियत करेंगे। नियत इंशाअल्लाह मैं किसी और वीडियो में सब नमाज की नियत बताऊँगा। इस वीडियो में जानते हैं कि कब, कहाँ, कैसे, क्या पढ़ा जाता है। तो सबसे पहले आप अल्लाहु अकबर कह के नियत बांध लेंगे। उसके बाद सना पढ़ेंगे, सुबहानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। उसके बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जब ये पढ़ लेंगे तो फिर सूरह फातिहा पढ़ेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। फिर इसमें कोई सूरत मिलाएंगे, जैसे अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील अलम यजअल कैदहुम फ़ी तज़लील व अरसल अलैहिम तैरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील फजअलहुम कअस्फ़िम मअकूल। अल्लाहु अकबर कहते हुए फिर आप रुकू में जाएंगे। रुकू में 3 बार पढ़ेंगे, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम। फिर उसके बाद आप खड़े हो जाएंगे। खड़े होते वक्त आप पढ़ेंगे समी अल्लाहु लिमन हमिदह 3 बार। और अगर आप इमाम के पीछे नमाज़ पढ़ रहे हैं तो पढ़ेंगे रब्बना लकल हम्द। और अगर इमाम के पीछे आप नमाज़ पढ़ रहे हैं तो आप इमाम को सिर्फ सुनेंगे, उसमें आप कोई सूरत वगैरह नहीं पढ़ेंगे। अल्लाहु अकबर कहते हुए फिर उसके बाद आप सजदे में जाएंगे। सजदे में जाने के बाद 3 बार पढ़ेंगे सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। फिर 2 बार सजदा करेंगे, दोनों सजदे में यही पढ़ेंगे। अल्लाहु अकबर कहते हुए फिर आप खड़े हो जाएंगे। फिर सूरह फातिहा पढ़ेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। उसके बाद फिर कोई सूरत मिलाएंगे, लिइलाफ़ि क़ुरैशिन इलाफ़िहिम रिहलतश शिताइ वस्सैफ़ फ़लियअबुदू रब्ब हाज़ल बैतिल्लज़ी अत्अमहुम मिन जूअ व आमनहुम मिन खौफ़। अल्लाहु अकबर कहते हुए फिर रुकू में जाएंगे। फिर 3 बार पढ़ेंगे सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम। फिर समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहते हुए खड़े होंगे, अल्लाहु अकबर कहते हुए। फिर उसके बाद सजदे में जाएंगे। फिर सजदे में 3 बार, दोनों सजदे में 3-3 बार पढ़ना है सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। अल्लाहु अकबर कहते हुए फिर उसके बाद आप तशहुद में बैठेंगे और तशहुद में पढ़ेंगे अत्तहियात। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। तशहुद के बाद शहादत की उंगली उठाते हुए पढ़ेंगे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। उसके बाद आप दुरूद शरीफ पढ़ेंगे, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। फिर दुरूद शरीफ के बाद दुआ मसूरा पढ़ेंगे, अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी ज़ुल्मन कसीरन वला यग़फिरुज़्ज़ुनूब इल्ला अंत फ़ग़फ़िरली मग़फ़िरतम मिन इंदिक वरहमनी इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम। फिर आप सलाम फेर लेंगे और दुआ मांग लेंगे। ये जो आपको 2 रकात की नमाज का तरीका हमने बताया, कब, कहाँ, कैसे पढ़ा जाता है, इससे आप 2 रकात की सुन्नत भी, उसके बाद से 2 रकात की
فرض بھی جیسے فجر کا پڑھ سکتے ہیں۔ جب سورہ فاتحہ کے بعد جب آپ صورت ملائیں گے تو اتنا دھیان رکھیں کہ سورہ فاتحہ کے بعد جو بھی صورت ملائیں گے، جیسے کہ میں نے پہلے رکعت میں الم تر کیف کے لیے پڑھا، پھر دوسری رکعت میں لإلاف قریش ایلافہم پڑھا، تو جو الم تر کیف ہے تو اس کے پیچھے صورت ہے وَإِلٌ لِّكُلِّ ہُمَزَةٍ لُمَزَةٍ، تو اس کو نہیں ملانا ہے، بالکل نہیں ملانا، پیچھے کی صورت بالکل نہیں ملانا ہے، آگے کی صورت ملانا ہے۔ جیسے میں نے لإلاف پڑھا، اس کے نیچے ہے أَوَائِتَ الَّذِي، پھر اس کے نیچے ہے إِنَّا أَعْطَيْنَا، تو یہ صورت ملائیں، اس کے پیچھے والی صورت بالکل نہیں ملانا ہے۔ اگر آپ 4 رکعت سنت نماز پڑھ رہے ہیں تو چاروں رکعت میں آپ کو سورہ فاتحہ کے بعد صورت ملانا ضروری ہے، لازم ہے۔ اور اگر آپ 4 رکعت فرض نماز پڑھ رہے ہیں، اکیلے پڑھ رہے ہیں، تو آپ کو پہلی 2 رکعت میں صورت ملانی ہے، اور جو بعد والی 2 رکعت ہے اس میں صورت آپ کو نہیں ملانی ہے۔ اگر آپ نے ملا بھی لیا تو بھی کوئی حرج نہیں، نماز ہو جائے گی۔ اور اگر امام کے پیچھے آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ کو صورت وغیرہ کچھ نہیں پڑھنی ہے، صرف امام کو سننا ہے۔ آپ کو نیت کرنی ہے، ثنا پڑھنا ہے، اس کے بعد امام کو سننا ہے، آپ کو صورت وغیرہ نہیں ملانا ہے۔ عشاء کی نماز میں جو وتر پڑھا جاتا ہے تو وتر میں تیسرے رکعت میں جب سورہ فاتحہ اور سورہ فاتحہ کے بعد صورت ملا لیں گے تو اللہ اکبر کہہ کے جب پھر دوبارہ ہاتھ باندھیں گے تو اس کے بعد دعائے قنوت پڑھا جاتا ہے۔ اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونخلع ونترک من یفجرک اللہم ایاک نعبد ولک نصلی ونسجد وإلیک نسعی ونخفض ونرجو رحمتک ونخشی عذابک ان عذابک بالکفار ملحق۔ نماز کے لیے آپ کو 4 صورت یاد کرنی ضروری ہے، اور جیسے میں نے پہلے بتایا ثنا یاد ہونی چاہیے، اس کے بعد درود شریف یاد ہونی چاہیے، اس کے بعد 4 صورت یاد ہونی چاہیے، اس کے بعد التحیات یاد ہونی چاہیے، تشہد، اس کے بعد درود شریف یاد ہونی چاہیے، پھر اس کے بعد دعائے مسورہ یاد ہونی چاہیے، پھر اس کے بعد اب وتر کے لیے دعائے قنوت یاد ہونی چاہیے۔ اتنا آپ یاد کر لیں تو اچھے سے آسانی سے نماز پڑھ سکتے ہیں۔ نماز کو لے کے انشاءاللہ اور بھی آگے آپ کی خدمت میں ویڈیو ہم لاتے رہیں گے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں تک شیئر کریں۔ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔